वर्ग का वाक़या है। एक शख्स ने अपनी माँ से कहा, ए माँ, मैं आपको घुमाने के लिए इजाजत चाहता हूँ। जब माँ ने इतना सुना है, माँ खुशी के मारे खिल उठती है, माँ का चेहरा मुस्कुरा रहा है और माँ हाथों को उठा करके दुआ करती है, ए बारे इलाह परवरदिगारे आलम, आज मेरे बेटे ने मुझे घुमाने की फिक्र की है, आज मेरे बेटे ने मेरे दिल की तसल्ली के लिए, आज मेरा बेटा मुझे घुमाने के लिए लेकर के जा रहा है। असल वजह ये थी, उसकी बीवी ने कहा था, ए मेरे सरदार, जब आप काम पे चले जाते हो, आपके बाप का तो इंतकाल हो गया है, लेकिन जब मैं बिस्तर पे लेटती हूँ, जब मुझे नींद आती है, आपकी माँ घर में खांसती बहुत है, इसके खांसने से मेरा सुकून चला जाता है, मेरी नींद हराम हो जाती है। ऐसा करो, अपनी माँ को लेकर के चले जाओ, ओल्ड हाउस में छोड़ आओ, जहाँ बूढ़े बुड्ढों को छोड़ दिया जाता है। अपने नादान बेटा माँ को गाड़ी में बिठाता है, दरवाजे पे गाड़ी लगाई है, माँ को गाड़ी के अंदर बिठाया है और बिठाने के बाद में माँ से कहा, माँ तुम्हें घुमाने के लिए लेकर के जा रहा हूँ। अब माँ गाड़ी में बैठ करके इस बेटे को दुआएं देती जा रही है, ए अल्लाह मेरे बेटे को सलामत रखना, ए अल्लाह मेरे बेटे को जमीनी आसमानी बलाओं से महफूज रखना, इसलिए कि आज मेरा बेटा आज मुझे घुमाने के लिए लेकर के जा रहा है। अल्लाहू अकबर। जैसे ही ओल्ड हाउस का दरवाजा आता है, माँ को गाड़ी से उतारता है, उतारने के बाद में कहा था, ए माँ, ये वो जगह है जहाँ बूढ़े बुड्ढों को छोड़ दिया जाता है। जब माँ ने देखा मेरा बेटा मुझे यहाँ लवारिस बना करके छोड़ करके जा रहा है, यहाँ बूढ़े बुड्ढों को छोड़ दिया जाता है, मुझे भी इसी जगह पर छोड़ करके जा रहा है। अल्लाहू अकबर। बेटे ने कहा, खुदा हाफिज, माँ जब दिल किया करेगा तुमसे मिलने के लिए आ जाया करूंगा। अब मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, जब वो बेटा माँ को गाड़ी से उतार कर उस ओल्ड हाउस में छोड़ करके आ रहा होगा, तो क्या माँ को वो अपने बेटे की बचपन की रातें याद नहीं आ रही होंगी, जिन रातों को माँ ने जाग करके अपने बेटे को अपनी छाती का दूध पिलाया था। अल्लाहू अकबर। माँ उन दिनों को याद कर रही है जब बेटा बिस्तर को नापाक कर दिया करता था, जब बेटा बिस्तर को गीला कर दिया करता था, माँ गीले से उठा करके अपने सूखे आंचल पे बेटे को लिटा करके चैन और सुकून की नींद सुलाया करती थी। लेकिन आज जब माँ बुढ़ापे की दहलीज पे पहुंची है, अल्लाहू अकबर, ताकत जवाब दे जाती है, कमर जवाब दे जाती है, माँ चल नहीं सकती, माँ टहल नहीं सकती। बुढ़ापे की वजह से ऐसे आलम में इस बेटे की जरूरत माँ को थी। आज बेटे का हक ये बनता है कि जब मैं छोटा था, माँ ने बहुत कुर्बानियां मेरे लिए दी है, माँ ने बहुत परेशानियों का सामना करके मुझे इस मकाम तक पहुंचाया है। आज बेटे का फर्ज ये बनता है वो माँ की खिदमत करता, लेकिन खुदा की कसम, बीबी के कहने पे माँ को ओल्ड हाउस को छोड़ आया है। अब माँ उन रातों को याद कर रही है, माँ अपने बेटे के बचपन के दिन याद कर रही है और रोती चली जा रही है। इतने में ओल्ड हाउस की औरतें आती है। आने के बाद में कहा था, ए माँ अपना नाम बता दे। माँ ने अपना नाम बताया, कहा कहाँ की रहने वाली है, एड्रेस तो बता दे। माँ ने एड्रेस बता दिया है। औरतों ने कहा था, ए माँ, जो तेरा बेटा तुझे यहाँ छोड़ करके गया है उसका नाम भी बता दे। अल्लाहू अकबर। माँ अपने बेटे का नाम बताने के लिए तैयार नहीं है, औरतें जिद पे जिद कर रही है, ए माँ तूने अपना नाम भी बता दिया, अपने घर का एड्रेस भी बता दिया, लेकिन फिर अपने बेटे का नाम लेना पसंद क्यों नहीं कर रही है। जैसे ही औरतों ने इतना कहा है, एक औरत ने कहा था, माँ बेटे का नाम इसलिए नहीं ले रही है, इसलिए कि बेटे ने अपनी माँ पे जुल्म ज्यादा किए हैं, बेटा ज्यादा नालायक है। जैसे ही इतना कहा है, बेटा ज्यादा नालायक है, माँ अपने बुढ़ापे की ताकत को इकट्ठा करती है और इकट्ठा करने के बाद में अपनी नजरें उठा करके कहती है, और तो तुम क्या समझती हो, मेरा बेटा यहाँ छोड़ करके गया है इसलिए अपने बेटे का नाम नहीं ले रही हो, बल्कि हकीकत तो यह है मेरा बेटा इस शहर में इज्जत वाला है, मेरे बेटे को सारा शहर जानता है, मेरे बेटे को सारा समाज जानता है, मेरे बेटे की इज्जत है, मेरे बेटे को लोग झुक करके सलाम करते हैं। अगर आज मैंने अपने बेटे का नाम ओल्ड हाउस के रजिस्टर पे चढ़वा दिया, इस पे नाम लिखवा दिया, मेरा बेटा शहर में बदनाम हो जाएगा, मेरा बेटा शहर में रुस्वा हो जाएगा। औरतों ने कहा था, ए माँ तेरा बेटा तुझे यहाँ छोड़ करके गया है, जब भी इतनी फिक्र अपने बेटे की कर रही है, माँ ने कहा था, अरे जो बेटा कर रहा है वो उसका सलूक है और जो माँ कर रही है ये एक माँ का सलूक है।
کبھی ماں یہ نہیں چاہتی ہے میرا بیٹا رسوا ہوتا ہوا نظر آئے، کبھی باپ یہ نہیں چاہتا ہے کہ میرا بیٹا سماج میں ذلیل ہوتا ہوا نظر آئے۔ اللہ اکبر، آج جو ہمارے جسم پر اچھا لباس ہے، آج جو قیمتی لباس ہم پہن کر کے سماج میں چل رہے ہیں، آج جو لوگ ہمیں سلیوٹ کر رہے ہیں، آج جو جھک کر کے ہمیں سلام کر رہے ہیں، آج جو ہمیں عزتیں دے رہے ہیں، ہمارے پاس میں پیسہ کیا آ جاتا ہے ہم سمجھنے لگتے ہیں یہ ہماری طاقت کے بلبوتے پہ ہے، یہ ہماری وجہ سے ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں نہیں پیارے، تیری وجہ سے نہیں ہے۔ اگر جو لوگ تجھے جھک کر کے سلام کر رہے ہیں، آج جو تجھے سلیوٹ کر رہے ہیں، آج جو تیرے جسم پہ اچھا لباس ہے، اس میں تیری وجہ نہیں ہے، بلکہ اس میں سب سے بڑی وجہ تیرے ماں باپ کی ہے۔ اس لیے کہ تو باہر کمانے کے لیے نکل گیا تھا، رات کو مصلے بچھا کر کے ماں نے دعائیں کی تھی، باپ نے پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھا کر کے التجا کی تھی، اے میرے اللہ میرے بیٹے کو عزتوں سے نوازنا، میرے بیٹے کو شہرت سے نوازنا۔ آج جو کچھ تیرے پاس میں ہے تیری وجہ نہیں ہے، بلکہ تیرے ماں باپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ آج فرض یہ بنتا ہے میرے بھائی، ماں باپ جب بڑھاپے کی دہلیز میں پہنچ جائیں نا تو ان کی خدمت کر کے اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کیا کرو۔ اس لیے یہ ماں باپ وہ انمول نعمت ہیں، اگر خدا کی قسم ایک مرتبہ نگاہوں سے چلے جاتے ہیں نا تو پھر انسان پیار کو ترس جاتا ہے، انسان تڑپتا رہتا ہے، انسان کے پاس میں سب کچھ ہوتا ہے لیکن وہ سکون نہیں ہوتا ہے جو سکون ماں باپ کا چہرہ دیکھنے میں ہوا کرتا ہے۔ تڑپ جاؤ گے، ہر چیز سامنے ہوگی لیکن ماں باپ کا چہرہ نہیں ہوگا، دولت کے انبار لگے ہوں گے لیکن ماں باپ کا چہرہ نہیں ہوگا۔ آج ماں باپ رات میں ڈانٹ دینا، بیٹا اتنی رات ہو گئی ہے کہاں گیا تھا، تیبر بدل جاتے، لہجے بدل جاتے، ماں تمہیں میری کیا پڑی ہے، میں اپنے دوستوں کے ساتھ میں گیا تھا، ان کے ساتھ میں بیٹھ کر کے باتیں کر رہا تھا، آج یہ ہے تو تیرا رستہ تک رہے ہیں، آج یہ ہے تو تجھے ڈانٹ رہے ہیں۔ جب یہ سفید کفن میں لپٹ کر کے قبرستان چلے جائیں گے، اس دن تو رات کو 2 بجے آئے یا 3 بجے آئے، تجھے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا، تیرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ارے وہ جگہ تو ہوگی جہاں تمہاری ماں تمہارا انتظار کرتی تھی لیکن اس جگہ پہ بیٹھنے والی ماں موجود نہیں ہوگی، جہاں چارپائی پہ باپ لیٹا کرتا تھا وہ چارپائی موجود ہوگی لیکن وہاں لیٹ کر کے تجھے سمجھانے والا باپ موجود نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، آج یہ ہے، ان کی قدر کر لو۔ ہم نے کتنے دولت والوں کو کہتے سنا ہے مولانا سب کچھ پاس میں ہے لیکن سکون نہیں ملتا، سکون ختم ہو گیا ہے۔ ہم نے کہا تھا یار عیش کی زندگی گزار رہے ہو، گاڑیوں میں گھوم رہے ہو، اونچے اونچے محل میں رہ رہے ہو، پیسہ تمہارے پاس میں ہے، پھر بھی کسی چیز کی تمہیں کمی ہے۔ جواب دیتے ہیں مولانا جو سکون ماں باپ کا چہرہ دیکھنے میں ملا کرتا تھا وہ سکون دولت میں نہیں ملتا، وہ سکون پیسے میں نہیں ملتا۔ کاش ماں باپ نگاہوں کے سامنے ہوتے، ایک مرتبہ کہتے بیٹا ہمارے سینے سے لگ جا، آ جا تجھے پیار کرنے۔ خدا کی قسم وہ لذت اور وہ سکون دنیا کی کسی چیز میں بھی نہیں ملتا ہے جو ماں باپ کے ایک بار بیٹا کہنے پہ سکون ملتا ہے انسان۔